एक पुरसुकून गांव के किनारे पर, जहां दरख्तों की छांव में नदी बहती थी और परिंदे अपनी मीठी आवाज़ों से सुबह को खुश आमदीद कहते थे, वहां एक नौजवान लड़का रहता था जिसका नाम हारिस था। हारिस एक मेहनती मगर तन्हा लड़का था। इसके वालिदैन का साया बचपन में ही अलिफाटे गया था और वो अपने नन्हे घर में अकेला रहता था। गांव वाले इसे इज्जत की निगाह से देखते थे, लेकिन अक्सर लोग उसकी खामोश तबीयत को कमजोरी समझते थे। वो ज्यादा बात नहीं करता था, मगर दिल का निहायत साफ और सच्चा था। एक दिन सूरज की किरणें नदी के पानी पर चमक रही थीं। हारिस अपनी मामूल की तरह लकड़ियां काटने जंगल गया। वहां उसने एक अजीब सा मंजर देखा। एक नौजवान खूबसूरत लिबास में नदी के किनारे बेहोश पड़ा था। हारिस दौड़कर उसके पास पहुंचा। इसके कपड़े फटे हुए थे और पांव जख्मी थे। हारिस ने जल्दी से अपना पानी का मशकीज़ा निकाला, इसके होंठों पर पानी के चंद कतरे टपकाए। नौजवान की आंखें आहिस्ता आहिस्ता खिलने लगीं। कहाँ हूं मैं? उसने मध्यम आवाज में पूछा। तुम महफूज हो। मेरा नाम हारिस है। ये मेरा गांव है। वो नौजवान खामोश रहा। कुछ लम्हों बाद इसने धीरे से कहा, मेरा नाम रेहान है। मैं सफर कर रहा था, मगर रास्ते में डाकुओं ने मुझ पर हमला कर दिया। मैं किसी तरह भाग निकला, मगर शायद बेहोश हो गया था। हारिस इसे अपने घर ले आया। 2 दिन तक उसकी देखभाल करता रहा, दवा लगाता, खाना बनाता। रेहान की तबीयत बेहतर होने लगी। जब वो बिल्कुल ठीक हुआ, उसने हारिस का शुक्रिया अदा किया। तुमने मेरी जान बचाई, हारिस। मैं कभी तुम्हारा ये एहसान नहीं भूलूंगा। हारिस मुस्कुराकर बोला, इंसानी हमदर्दी एहसान नहीं होती, ये तो फर्ज है। रेहान ने इसके सादा मगर सच्चे दिल की बात सुनकर दिल ही दिल में इससे दोस्ती का इरादा कर लिया। अगले चंद दिनों में दोनों में अच्छी दोस्ती हो गई। वो नदी के किनारे बैठकर बातें करते, शिकार को जाते और गांव के बच्चों को कहानियां सुनाते। हारिस ने पहली बार जिंदगी में मुस्कुराहट महसूस की थी। एक दिन रेहान ने कहा, मैं दरअसल एक ताजिर का बेटा हूं। हमारे शहर में बहुत बड़ा कारोबार है। मैं यहां किसी खास वजह से आया था, मगर अब तुम मेरे सच्चे दोस्त बन चुके हो। मैं चाहता हूं तुम मेरे साथ शहर चल लो। वहां तुम्हें अच्छी जिंदगी मिलेगी। हारिस ने सोच में पड़कर कहा, मुझे कभी शहर नहीं देखा, मगर तुम कहो तो चलता हूं। चंद दिन बाद दोनों घोड़े पर सवार होकर निकल पड़े। रास्ते में पहाड़, दरिया और जंगल आए। कई दिन का सफर था। आखिरकार वो एक खूबसूरत शहर में पहुंचे। ऊंची इमारतें, सोने चांदी की चमक और लोग जो एक दूसरे को देखकर भी मसरूफ नजर आते। रेहान ने हारिस को अपने घर ले आया। वो एक महल जैसा मकान था। नौकर दौड़कर इस्तकबाल करने लगे। रेहान के वालिद, हाकिम साहिब, एक सख्त मगर ज़हीन आदमी थे। जब उन्हें पता चला कि हारिस ने उनके बेटे की जान बचाई, तो वो बहुत मुतासिर हुए। बेटा, तुमने मेरा बेटा बचाया है। तुम्हारा एहसान कभी नहीं भूलूंगा। यहां रहूं, तुम्हें हर सहूलत मिलेगी। रफ्ता रफ्ता हारिस भी महल की जिंदगी का हिस्सा बन गया। मगर उसके दिल में एक एहसास जागा, शहर के लोग हंसते तो हैं, मगर सच्चाई कम है। वो अक्सर सोचता, गांव की मिट्टी में मोहब्बत थी, यहां दौलत है मगर दिल खाली है। रेहान अब अपने कारोबार में मसरूफ रहने लगा। हारिस ज्यादातर अकेला रहता। एक दिन इसे पता चला कि रेहान के कुछ साथी उसके खिलाफ साजिश कर रहे हैं। वो लोग दौलत और ताकत के लालची थे। हारिस ने ये बात रेहान को बताई, मगर रेहान ने मजाक में आड़ा दिया। हारिस, तुम अभी शहर के तरीके नहीं समझते। यहां हर कोई एक दूसरे से कुछ न कुछ लेना चाहता है। फिक्र ना करो, सब ठीक है। लेकिन हारिस की बात सच साबित हुई। एक रात वही साथी रेहान के घर आए और चोरी करने लगे। हारिस ने शोर मचाया, मगर वो लोग उसे धक्का देकर भाग गए। रेहान जागा तो देखा कि खजाने का बड़ा हिस्सा गायब है। रेहान गुस्से में था।
اس کے دوستوں نے اسے الٹا یقین دلایا کہ چوری حارث نے کی ہے۔ ہم نے اسے رات میں خزانے کے قریب دیکھا تھا، یقیناً یہی ہے چور۔ ریحان کو ایک لمحے کے لیے یقین نہیں آیا، مگر جب اس نے دیکھا کہ حارث کے کمرے میں سونا پڑا ہے جو اصل میں ان چوروں نے چپکے سے رکھا تھا، تو اس کے دل میں شک پیدا ہو گیا۔ حارث، یہ سب کیا ہے؟ تم نے میرا بھروسہ توڑا۔ حارث کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ ریحان، میں بے قصور ہوں، میں نے تمہارا کچھ نہیں لیا، تم میرا بھائی جیسے ہو۔ مگر ریحان غصے میں اندھا ہو گیا۔ بس، تم فوراً یہاں سے چلے جاؤ ورنہ محافظوں کو بلاؤں گا۔ حارث دل ٹوٹ کر محل سے نکل گیا۔ وہ ساری رات بارش میں چلتا رہا اور آخرکار ایک پرانے درخت کے نیچے بیٹھ کر رونے لگا۔ اس کے دل میں صرف ایک سوال تھا، کیا دوستی اتنی کمزور ہوتی ہے؟ چند دن بعد شہر میں خبر پھیلی کہ ریحان کے کاروباری ساتھیوں نے اسے دھوکہ دے دیا اور سارا سونا لے کر فرار ہو گئے۔ ریحان اب سمجھ گیا تھا کہ اصل مجرم وہی لوگ تھے جن پر اس نے آنکھ بند کر کے بھروسہ کیا تھا۔ وہ فوراً گھوڑے پر سوار ہو کر گاؤں پہنچا جہاں حارث رہتا تھا۔ کئی دن کی تلاش کے بعد وہ اسے ندی کے کنارے ملا، وہی جگہ جہاں ان کی پہلی ملاقات ہوئی تھی۔ ریحان گھوڑے سے آتر کر اس کے سامنے گڑگڑانے لگا، حارث، مجھے معاف کر دو، میں نے تم پر شک کیا، تم میرا سچا دوست تھے، میں اندھا ہو گیا تھا۔ حارث نے مسکرا کر کہا، ریحان، دوستی کا مطلب یہی ہے کہ ایک غلطی سے رشتہ نہیں ٹوٹتا، مگر یاد رکھو، دولت کی چمک سچائی کو ماند کر دیتی ہے۔ ہمیشہ دل سے دیکھو، آنکھوں سے نہیں۔ ریحان کے چہرے پر آنسو بہہ نکلے۔ دونوں نے ایک دوسرے کو گلے لگا لیا۔ وہ لمحہ دوستی کی سچائی کا گواہ بن گیا۔ ریحان نے فیصلہ کیا کہ وہ دوبارہ شہر نہیں جائے گا۔ وہ گاؤں میں ایک سکول کھولے گا تاکہ غریب بچوں کو تعلیم دے سکے، اور حارث اس کا ساتھی بن گیا۔ دونوں نے مل کر گاؤں کو بدل ڈالا، جہاں کبھی خاموشی تھی وہاں اب خوشیوں کی گونج تھی۔ وقت گزرتا گیا اور حارث اور ریحان کی کہانی پورے علاقے میں مشہور ہو گئی۔ لوگ کہا کرتے تھے، سچا دوست وہ ہوتا ہے جو تمہارے اندھیرے وقت میں تمہارے ساتھ کھڑا ہو، نہ کہ روشنی میں صرف ساتھ چلے۔ یہ کہانی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ دولت، شان و شوکت دنیاوی عزت سے بڑھ کر دوستی کی سچائی ہوتی ہے۔ سچا دوست وہی ہے جو تم پر یقین رکھے، چاہے پوری دنیا تمہارے خلاف ہو جائے۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیں، کیونکہ ہم آپ کے لیے ہر ہفتے ایسی ہی سبق آموز، دل کو چھو لینے والی کہانیاں لاتے ہیں۔